बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को मेरा हलूस बरा सलाम। ऐसे ही सच्चे और मालूमात से भरपूर वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज हम एक ऐसे शख्स का जिक्र करेंगे जो बहुत ही सालेह और परहेज़गार था। वो हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र अज़कार और इबादत में मशगूल रहता था और दूसरों को भी इसकी तरफ राग़िब करने की कोशिश करता था। लेकिन एक दिन शैतान के बहकावे में आ गया और इबरतनाक अंजाम का मुस्तहिक हुआ। अल्लाह ताला अपने नेक बंदे को ऐसे ही आजमाइश में डालकर आजमाता है कि वो मेरा कितना वफादार है। रावी बयान करता है, हम लोगों ने एक कश्ती में सवार होकर मुख्तलिफ शहरों का चक्कर लगाने का फ़ैसला किया ताकि अपने लिए अल्लाह की ज़मीन के किसी हिस्से में ज़रिया मुआश तलाश कर सकें। हमारे साथ एक सालेह पाक तीनत और होश अहलाक नौजवान भी आ गया। इसके चेहरे पर तकवा और परहेजगारी के आसार नुमायाँ थे। जब भी देखते वो बावजू होता और अल्लाह ताला की इबादत में मगन रहता। मोहलत पाता तो सराते मुस्तकीम की तरफ दावत देता। नमाज का वक्त होता तो खुद अजान देता और हमारी इमामत वही करता। हम में से जो नमाज से पीछे रह जाता या तहीर करता तो उसे सरजनिश करता। हमारे पूरे सफ़र में इस नौजवान का यही मामूल रहा। हम बहरी सफ़र तय करते हुए हिंद के एक जजीरे पर जा पहुँचे। वहाँ कुछ अरसा क़याम के लिए कश्ती से उतरे। हम लोग जहाँ पर खरीदो फरोख्त करते और रात को कश्ती की तरफ लौट आते। कश्ती वालों में कुछ गुमराह लोग भी थे। वो लहू लुआब और ख्वाहिशात नफ्स की तकमील के लिए फस्को फजूर के अड्डू और तवाए खानों के फेरे लगाया करते थे। उनके बरक्स इधर यह नेक बख्त नौजवान हमेशा कश्ती ही में रहता। कश्ती से उतरकर बाहर घूमने फिरने ना जाता, बल्कि इस मुद्दत में अपना सारा वक्त कश्ती की मुख्तलिफ चीज़ों की इस्लाह व मरम्मत में गुजारता। वो रस्सी बढ़ता था और इससे कश्ती की लकड़ियाँ दुरुस्त करके बांधता था। बकिया औकात ज़िक्र अज़कार और क़राअते कुरान और नमाज में सरफ़ करता था। रावी आगे नहायत अफसोस से बयान करता है कि एक मरतबा हम लोग कश्ती से निकले। वो नौजवान मामूल के मुताबिक अपने नेक अमाल में मशगूल था। कश्ती में इसके एक दोस्त ने इसे कहा, अरे भाई, तुम क्या हर वक्त कश्ती से चिमटे रहते हो? कभी तो बाहर निकलो, घूमो फिरो। बाहर क्यों नहीं जाते? कश्ती से क्यों नहीं उतरते ताकि दुनिया की हकीकत से आगाह हो सको और उन दुनियावी चीज़ों में गौर व फिक्र कर सको जो तुम्हारे दिल का दरीचा खोलने और नफ्स को मानूस करने में मावन साबित हों। मैं तुमसे ये नहीं कहता कि सरकशी में मुब्तला करने वाले अड्डों और अल्लाह की नाफरमानी के लिए महसूस ठिकानों पर चलो। ना मैं ये तकाजा करता हूँ कि इन मकामात की सैर करो जो अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देते हैं, मगर मुबाह चीज़ों को देखने में तो कोई हर्ज नहीं। फिर इसने वहाँ के बाज़ारों और तरह तरह के खेल तमाशों का नक्शा कुछ इस खूबसूरती से पेश किया कि वह बेख्तियार होकर कहने लगा, क्या इस दुनिया में वाकई ऐसी दिलचस्प चीज़ें भी हैं जो तुम बयान कर रहे हो? बुरे साथी ने कहा, हाँ हाँ, दुनिया तो दूर की बात है, इसी जजीरे में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। कुएं के मेंढक ना बनो, ज़रा कश्ती से उतर कर देखो, फिर देखना कितना मज़ा आता है और तुम्हें कितनी खुशी नसीब होती है। साले नौजवान अपने साथी के इसरार पर कश्ती से उतर आया। दोनों बाज़ारों का चक्कर लगाने लगे। चलते चलते दोनों एक ऐसे रास्ते पर हो लिए जो बहुत तंग और छोटा सा था। वो इस रास्ते पर चलते रहे। रास्ते के आखिर में एक छोटा सा घर था। बुरा साथी इस घर में घुस गया और नौजवान से कहा, थोड़ी देर इंतज़ार करो, मैं जल्द ही वापस आ रहा हूँ, लेकिन खबरदार तुम इस घर के करीब ना भटकना। ये नौजवान उस घर के दरवाजे से कुछ फासले पर बैठ गया और ज़िक्र अज़कार और कुरान करीम की तिलावत में मशगूल हो गया। ज़्यादा देर ना गुजरी थी कि एक आवारा कहका गूंजा। नौजवान हैरान हुआ। नज़र उठाई तो सामने एक नहायत खूबसूरत लड़की नज़र आई। नौजवान ने इसे देखा तो देखता ही रह गया। फिर इसका नफ्स
حرکت میں آیا وہ آگے بڑھا، دروازے کے قریب پہنچا اور دھیان سے گھر کے اندر کی گفتگو سننے لگا۔ اتنے میں پھر ایک قہقہے کی آواز سنائی دی جس نے اس کے جذبات میں ہلچل سی مچا دی۔ اب وہ لپک کر دروازے سے چمٹ گیا اور سراہ سے جھانکا تو ہکا بکا ہو گیا۔ اس کی نگاہ ایسے مناظر پر پڑی جو اس کے لیے بالکل نئے تھے۔ وہ ایسے مناظر کا مشاہدہ کرتا رہا جنہیں پہلے دیکھنا اسے ہرگز گوارا نہ تھا، نہ اس قسم کی چیزیں پہلے کبھی اس نے دیکھی تھیں۔ پھر وہ اپنی جگہ واپس آ کر بیٹھ گیا۔ جب اس کا برا ساتھی دروازے سے باہر آیا تو نوجوان نے اسے لتاڑا، ارے تو کیسے گھرونے فال میں مبتلا تھا، تیرا ستیہ ناش ہو، تیری یہ حرکت اللہ کا غصہ بھڑکانے والی ہے۔ راوی آگے بیان کرتا ہے، ہم رات کو دیر سے کشتی کی طرف آئے اور آتے ہی سو گئے۔ ادھر نوجوان رات بھر جاگتا رہا۔ جو کچھ اس نے دن میں دیکھا تھا اس کے خیالوں میں رخ بار بار انہی مناظر کی طرف مڑ جاتا تھا۔ اگلی فجر طلوع ہوئی اور روشنی نے تاریکی کا پردہ چاک کیا تو سب سے پہلے کشتی سے اترنے والا وہی نوجوان تھا۔ وہ سیدھا فحاشی والے مکان کے پاس پہنچا اور بلا تردد اس میں داخل ہو گیا۔ پھر وہ سب کچھ بھول کر اگلے 2 دن تک شراب و شباب میں ڈبکیاں لگاتا رہا۔ ادھر کشتی ران نے کشتی سے نوجوان کو غائب پایا تو پوچھا، مؤذن کدھر گیا؟ ہمارا امام کہاں ہے؟ کیا وہ نوجوان چلا گیا؟ کشتی میں موجود لوگوں میں سے کسی نے کشتی ران کے سوال کا جواب نہیں دیا۔ اس نے لوگوں کو نوجوان کی تلاش کے لیے مختلف مقامات پر بھیجا۔ جب کشتی ران کو اطلاع ملی کہ فلاں شخص نے نوجوان کو بہکایا ہے اور بدنام زمانہ مکان کی سیر کرائی ہے تو اس نے اسے ڈانٹ پلائی اور کہا، تجھے اللہ تعالیٰ کا کوئی خوف نہیں؟ کیا تجھے اس کی دردناک سزا سے ڈر نہیں لگتا؟ جا اور نوجوان کو جلد سے جلد بلا کر لا۔ بہکانے والا شخص نوجوان کو بلانے گیا لیکن نوجوان نے واپس آنے سے انکار کر دیا۔ اس بہکانے والے آدمی نے اس سے بڑی منت سماجت سے بارہا کہا کہ کشتی کا کپتان تمہیں بلا رہا ہے، اب تمہیں واپس چلنا چاہیے۔ نوجوان نے اس کی ایک نہ سنی۔ اب وہ اس رنگین دنیا سے جدا ہونے کو تیار نہ تھا۔ اس نے واپسی کا ہر تقاضا مسترد کر دیا۔ جب جہاز ران کو اس کے واپس آنے سے انکار کی اطلاع ملی تو اس نے چند لوگوں کو بھیجا اور کہا کہ نوجوان کو زبردستی پکڑ لاؤ۔ چنانچہ وہ لوگ آئے اور نوجوان کو زبردستی کشتی پر لے گئے۔ راوی آگے بیان کرتا ہے کہ جب کشتی اپنے شہر روانہ ہوئی اور اس میں سوار لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے تو وہ نوجوان کشتی کے ایک گوشے میں جا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اس کی آہ بکا سن کر یوں لگتا تھا جیسے اب اس کے دل کی رگیں پھٹ جائیں گی۔ لوگ اس کے سامنے کھانا پیش کرتے لیکن وہ کھانے کو ہاتھ نہ لگاتا اور کسی سے کوئی بات نہ کرتا۔ وہ کئی دن تک اسی طرح بھوکا پیاسا آوازاری کرتا رہا۔ ایک رات اس کی آہ بکا بہت تیز ہو گئی۔ اس کے پھوٹ پھوٹ کر رونے اور سسکیاں بھرنے کی وجہ سے کشتی میں سوار تمام لوگوں کی نیند اڑ گئی۔ بالآخر کشتی ران آیا اور اس نوجوان سے کہا، ارے کیا تجھے اللہ کا خوف نہیں؟ آخر تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تیرے رونے دھونے کی صداؤں نے ہماری نیندیں اڑا کر رکھ دی ہیں۔ تیرا ناس ہو، آخر ایسی کیا چیز ہے جس نے تجھے بدل کر رکھ دیا ہے؟ آخر تجھ پر کون سی آفت آن پڑی ہے؟ نوجوان نے انتہائی افسوس کے ساتھ مریل لہجے میں جواب دیا، مجھے میری حالت پر چھوڑ دو، تم نہیں جانتے کہ مجھے کس آفت نے گھیر رکھا ہے۔ کشتی ران نے پوچھا، بتا تو صحیح، تجھے کون سی مصیبت لاحق ہو گئی؟ نوجوان نے اپنی شرمگاہ کھول کر کشتی ران کو دکھلائی۔ اس کی شرمگاہ سے نہایت کریا کیڑے گر رہے تھے۔ کشتی ران نے یہ گھرونا منظر دیکھا تو اس پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ وہ بے ساختہ بولا، ہم ایسی حالت سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں۔ یہ کہہ کر کشتی ران اس کے ہاتھ سے اٹھ کر چلا گیا۔ فجر سے کچھ دیر پہلے ایک زبردست چیخ نے کشتی والوں کی آنکھیں کھول دیں۔ لوگ چیخ مارنے والے کی طرف لپکے
تو دیکھا کہ وہ نوجوان موت کے شکنجے میں جا چکا ہے اور اپنے دانتوں سے کشتی کی لکڑی پکڑے ہوئے ہے۔ کشتی والوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور اللہ تعالیٰ سے حسن خاتمہ کی دعائیں کرنے لگے۔ اس کے بعد اس نوجوان کا قصہ درس عبرت کے طور پر باقی رہ گیا ہے۔